تھے کہ مائی صاحبہ کلمے کا اکثر ذکر کیا کرتی تھی، بہت زیادہ کلمہ پڑھا کرتی تھی. تو دیکھیں جتنی محبت سے ان کے جنازے کے ساتھ کلمہ پڑھا گیا ہے، جتنا میں زور اتنے لایا کدھرے بھی نہیں لایا. میں آپ کو اپنی بتاؤں تو صرف میں نہیں بلکہ آپ سارے شامل تھے. تو یہ ایک مائی صاحبہ کی وہ نسبت، وہ محبت تھی. اسی محبت کے ساتھ سارے حضرات شامل ہو جائیں. پڑھیے لا الہ کدے میں اتارے تم بھی گئے، مارے کدے میں اتارے تم بھی گئے، جے کہ تمہیں تھے سہارا تم بھی گئے، ایک تمہیں تھے سہارا تم بھی گئے. یہ گویا ماں کے لیے، ماں کے بیٹے یہ فریاد کر رہے ہیں. امی جی مرے کدے میں اتارے تم بھی گئے، کہ تمہیں تھے سہارے تم بھی گئے، آنکھوں سے ہمارے تم بھی گئے. پڑھو لا نبی دیا خبرادار، نبی دیا خبرادار، کلمہ پڑھے سیاساتی خبرادار، کلمہ پڑھے سیاساتی خبرادار. شکل دکھائی جائے گی، ایک شکل دکھائی جائے گی، تصدیق کرائی جائے گی، تصدیق کرائی جائے گی، تقدیر گرامی مرتبہ حضرات، میں اور آپ سارے آج جس دعائیہ تقریب کے اندر بیٹھے ہیں، قبلہ راجہ صاحبان، ان کی والدہ ماں، اس ماں کی روح کو اصالِ ثواب کے لیے ہم سارے یہاں بیٹھے ہیں کہ جس کے بارے میں حضور امام الانبیاء سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف ایک فرمان میں آپ کے سامنے رکھوں. 4 منٹ رہ گئے ہیں 12:30 ہونے میں، تو 4 منٹ میں بات ختم ہوگی، پھر دعا ہم کریں گے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سن لو کائنات میں رہنے والو، ایک بندہ بہت بڑا حاجی ہو، نمازی ہو،
रोजेदार हो, सदके खैरात करने वाला हो। आका करीम फरमाते हैं अगर उस बंदे के साथ उसकी माँ नाराज हो या बाप, तवज्जो है, बड़े बड़े सदके खैरात और बड़ा नाम है जी, बड़ी मस्जिदें बनाई, मदरसे बनाए, सदके किए, जनाब उस बंदे ने बड़े हज उम्रे किए। नबी पाक ने फरमाया सुने ये सारे अमाल उसके तब मेरा रब कबूल करेगा कि जब उसके माँ बाप उससे राजी होंगे। माँ बाप दोनों या दोनों में से कोई एक अगर वो अपने बेटे से नाराज है तो परवरदिगार आलम उस बेटे के किसी भी अमल को अपनी बारगाह में रब कबूल नहीं करता। नबी पाक ने दो बातें बताई, फरमाया माँ बाप अगर हयात हैं, जिंदा हैं, तो उनकी खिदमत करो, और अगर माँ बाप दोनों या दोनों में से एक दुनिया से चला जाए तो अब जो बेटा वफादार है उसके बारे में हुक्म ये है कि वो अपनी माँ के लिए दुआ करे, वो अपने बाप के लिए दुआ करे, माँ बाप के लिए सदका खैरात करे, माँ बाप के लिए हाथ उठाकर मगफिरत की दुआ करे। हुजूर इमामुल अंबिया सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं बेटा अपनी माँ के लिए जब दुआ करता है तो परवरदिगार आलम उस बेटे की दुआ को सुनता है। और मजे की बात पता है क्या है, माँ बाप जिंदा हो तो खिदमत करें तो माँ आगे से दुआ देती है ना, पुत्रा तुम्हारी खैर होवे। तो सहाबाए किराम ने पूछा माँ चली जाए तो फिर उसकी खिदमत यही है दुआ किए जाए, उसके लिए सदका खैरात किया जाए, तो अब माँ की तरफ से क्या मिलता है? तो नबी पाक फरमाते हैं माँ अगर मोमिन मरी हो, हुजूर का कलमा पढ़ के मरी हो, तो फरमाया जिस तरह वो जिंदा थी बेटा खिदमत करता था तो माँ दुआ देती थी, इसी तरह अगर वो मर जाए बेटा दुनिया में दुआ का एहतमाम करता है, उसकी माँ कब्र से उसके लिए दुआएं करती है। तो ये होता है एक माँ बाप का रिश्ता कि माँ कभी भी अपने बेटे को भूलती नहीं है, बाप कभी भी अपने बेटे को भूलता नहीं है। हम उनके लिए दुआएं करते हैं, वो कब्र के अंदर हमारे लिए दुआएं करते हैं और कहते हैं रब्बा मेरा बेटा जो दुनिया में भी वफा करता रहा और अब भी मुझे नहीं भूला, साल के बाद दुआ करता है, 2 साल के बाद करता है, हफ्ते बाद करता है, सुबह करता है, शाम को करता है, पंजगाना नमाज में करता है। कहा रब्बा मेरे बेटे ने मुझे याद रखा हुआ है। रब्बा सोनिया ये माँ दुआ करती है कि मेरे बेटे की कदे भी कंड ना लगे। ये माँ दुनिया में भी दुआ करती है, वो कब्र में भी दुआएं देती रहती है। इसलिए माँ बाप के का कोई नेमल बदल नहीं है। हजरत साद की आखिरी में रवायत पेश करो, माँ दुनिया से पर्दा कर गई तो नबी पाक की बारगाह में अर्ज की मैं क्या करूं, सबसे अच्छा काम बताएं जो मैं करूं तो मेरी माँ की रूह खुश हो जाए। नबी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया साद अपनी माँ के साले सवाब के लिए कुआं खुदवाओ, अपनी माँ के साले सवाब के लिए सदका करो। का फायदा फरमाया जब तक तुम्हारे इस सदके से लोग फायदा उठाएंगे, कुएं का लोग पानी पिएंगे, किसी मस्जिद मदरसे की तामीरात में एक ईंट लगा दी तो फरमाया जब तक वहाँ नमाजी नमाज पढ़ेंगे, बच्चे कुरान पढ़ेंगे, सुन साद इसका सवाब कोई दुआ करे ना करे तेरी माँ तेरे बाप को ऑटोमेटिक पहुँचता रहेगा। इसलिए सदका किया करें। वो ज़रूरी नहीं है कि मेरे मदरसे में आके करें, बल्कि आपकी अपनी मस्जिद भी है, आपके अपने मोहल्ले में भी ऐसे लोग हैं जहाँ पर दिल माने लेकिन अपने हाथ से अल्लाह की राह में दिया करें मरहूमीन के लिए कि ये एक ऐसा अमल है जिसके सदके अल्लाह रब्बुल आलमीन करम करता है मुर्दे के ऊपर। अल्लाह ताला आप सबका आना कबूल फरमाए। माँ ही की दुआ ने पीर मेरे अली शाह गोलड़वी को इतना मकाम दिया, माँ ही की दुआ ने बाबा गुलाम बादशाह को ये मकाम दिया, माँ ही की दुआ ने जनाब हुजूर गौसे आज़म को ये रुतबा अता किया, और उसी माँ की दुआ है कि आज हम सारे भी इज्जत से बैठे हैं। तभी तो एक शायर का कलम उठा और वो कहता है, शायर कहता है अज़मत की सुनावा माँ, सारे बोलो
ابھی میں نے جنازہ پڑھایا ہے، آپ سب کو پتہ بھی ہے، شاید بعض لوگ گئے بھی ہوں. یہ بندہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، 2-3 اس کے بچے، اور وہ ایک مکان کی دیواریں، پرانا مکان وہ گرا رہے تھے، دیوار اس کے اوپر گری اور وہ بندہ بیچارہ دنیا سے پردہ پا گیا. مطلب اسے ہلکا سا زخم آیا لیکن اس کو اندرونی ایسی چوٹ تھی کہ جو اس کے لیے جان لیوا بن گئی. کہنے کا مطلب یہ کہ زندگی کا ایک پل کا نہیں پتا. سمجھدار انسان مجھ سمیت، میں اپنی بات پہلے کر رہا ہوں، سمجھدار وہ نہیں ہے جو اپنے سیاسی لیڈروں کے نعرے لگائے مسجد میں جائے نہ، میں نے اپنی بات پہلے کی. سمجھدار وہ نہیں ہے جو دنیا کے لیے بہت کچھ کرے لیکن قبر کی کوئی تیاری نہ ہو. پتہ ہے کوئی پتہ نہیں کب جناب ہماری روح نکل جائے، کوئی قبر میں نہیں آئے گا، کوئی بندہ قبر میں بچانے نہیں آئے گا. قبر میں یا ہمارے اعمال کام آئیں گے یا نبی کی محبت کام آئے گی. تو یہی نیت کر لیں، نماز جو نہیں پڑھتا وہ نمازی بن جائے، جس سے اس کے پڑوسی خفا ہیں وہ پڑوسیوں کو راضی کر لے، جو ماں باپ سے دور ہے وہ ماں باپ کو راضی کر لے، جو ماں باپ اولاد کا خیال نہیں کرتے. کچھ ایسا بھی معاشرے میں ہوتا ہے، جو ماں باپ اولاد کا خیال نہیں کرتے، وہ ماں باپ اپنی اولاد کو ان کے حقوق پورے طریقے سے دیں. بس یہ ہے موت کی تیاریاں. چھوٹی سی بات، پورا دن کھیتوں میں ہم مزدوری کرتے ہیں، یہ گندم کاٹنا اور دیگر ساری فصلیں کتنا مشکل کام ہے. یہ اتنا مشکل کام ہم کر لیتے ہیں اپنے پیٹ کے لیے. نماز مشکل ہے ہی نہیں، مسجد میں بھی پنکھے لگے ہوتے ہیں، 5-7 منٹ میں نماز پڑھ کے بندہ واپس آ جاتا ہے. تو اس لیے ہمیں اپنے آپ کے اندر تبدیلی کرنی ہوگی. اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت فرمائے اور آپ سب کا آنا اللہ قبول کرے. صلاۃ و سلام کے لیے سارے